अभी हाल ही में एक बहुत बड़ी खबर सामने आई थी कुछ दिन पहले। उसमें ये ऐलान किया गया था कि पाकिस्तान ने क्रिप्टो करेंसी के रिजर्व कायम करने का फैसला किया है। और ये खबर एक तस्वीर के साथ छपी जिसमें कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को बिलाल बिन साकिब के साथ, जो कि इस प्रोजेक्ट के हेड हैं, उनके साथ दिखाया गया। तो उसमें बिलाल बिन साकिब ने ये कहा कि ये जो रिजर्व हैं ये परमानेंट होंगे, ये स्पेकुलेशन के लिए नहीं होंगे, इनको बेचा नहीं जाएगा। फिर बिलाल बिन साकिब ने 2025 की जो क्रिप्टो करेंसी की कॉन्फ्रेंस थी लास वेगस में, अमेरिका में, जो कि एक शहर है, वहाँ पे ये मुनक्कद हुई और उसमें उन्होंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। उसमें मुझे थोड़ी सी हंसी भी आई क्योंकि लास वेगस जो है वहाँ पे जुए के बड़े बड़े सेंटर हैं, मतलब वहाँ पे बड़े बड़े होटल्स हैं जिसमें कि मुख्तलिफ तरीकों से जुआ खेला जाता है। और क्रिप्टो करेंसी जो है वो अभी तक उसके बारे में काफ़ी नेगेटिव तासुरात हैं लोगों में, या मनफी ख्यालात हैं कि इसको भी स्पेकुलेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, या आप बहुत अमीर हो जाते हैं या बहुत गरीब हो जाते हैं, आप बहुत से पैसे एकदम से बना सकते हैं या एकदम से बहुत से पैसे लूज कर सकते हैं। बहरहाल बिलाल बिन साकिब का कहना ये था कि दिस इज़ अ रॉन्ग परसेप्शन जो लोगों के ज़हनों में है, और खुदा करे ऐसा ही हो। जब वो कॉन्फ्रेंस हुई तो उसमें बिलाल बिन साकिब ने बहुत अच्छी अच्छी बातें की और उन्होंने बहुत से फ़ायदे बताए इस प्रोग्राम के। बल्कि इसके लिए तो हुकूमत पाकिस्तान ने 2000 मेगावाट की जो बिजली है वो भी मुख्तस की है, क्योंकि ये जो पूरा प्रोजेक्ट है इस पर बहुत ज़्यादा बिजली खर्च होती है। अब आम पाकिस्तानी जो हैं उनको शायद क्रिप्टो करेंसी का, बिटकॉइन का, माइनिंग का, ये सारा उनके लिए अल्फाज शायद इनकी कोई मतलब मानी नहीं रखते, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनको समझना चाहिए और सीखने की जरूरत है, क्योंकि लगता है कि ये एक बहुत बड़ा आगे आने वाले दिनों में एक प्रोजेक्ट होगा। पीटीआई वालों का तो ये रवैया था कि उनको तो हर चीज में कीड़े निकालने की आदत है और हर चीज में वो सिर्फ अपना सियासी एजेंडा लेके चलते हैं, अपना ही जो उनका सियासी मौक़िफ़ होता है उसको आगे बढ़ाते हैं। तो वो आसिम मुनीर पे तनकीद कर रहे थे और वो कह रहे थे कि इनकी क्या जरूरत थी, इसमें इसका क्या दखल अमल है। बहरहाल हम उससे आगे की बात करते हैं। तो उसमें बिलाल बिन साकिब ने कहा कि इसके लिए लीगल फ्रेमवर्क तैयार किया जाएगा, जो कि जाहिर है कि बहुत अहम है और ज़रूरी है अगर इस रास्ते पे हमने चलना है तो। और फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में यंग जनरेशन है, मतलब यूथ है, उसकी तादाद जो है पाकिस्तान की आबादी का 70% है, विच इज़ ट्रू। और इस यूथ को हमने, इसकी एनर्जी को, इसकी इनोवेशन को, इनकी सलाहियतों को हमने इस्तेमाल करना है और इस पूरे प्रोजेक्ट से यूथ के लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी। अगर तो ये बात सही है तो हमें खुशी है, लेकिन इसके पीछे इस स्टेटमेंट के जवाब में बहुत से सवाल भी उठते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हर साल पाकिस्तान में 50,000 IT ग्रेजुएट्स जो हैं वो ग्रेजुएट होकर निकलते हैं और वो इस ग्लोबल इकोसिस्टम का हिस्सा बनना चाहते हैं। उन्होंने कहा पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी तादाद बताई, मुझे अब याद नहीं एग्जैक्टली, कि ये इतने लोग जो हैं वो अनबैंक्ड हैं, मतलब ये कि इनका कोई बैंक अकाउंट नहीं है। इसका मतलब है कि इनके पास कोई सरमाया नहीं है, कोई पैसे नहीं है या एसेट्स नहीं है, लिक्विड एसेट। इनका ख्याल था कि इस प्रोजेक्ट के थ्रू उनको भी मौका मिलेगा कि वो अपना बैंक अकाउंट खोल सकें और वो मुआशी धारे में आ सकें। अब उस पर भी काफ़ी सवाल जवाब किए जा सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि जो $36 बिलियन की जो रिमिटेंसेस आती हैं बाहर से, पाकिस्तानी जो भेजते हैं पैसा, उसको भी बिटकॉइंस में या क्रिप्टो करेंसी में इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर उन्होंने कहा कि जो इलिक्विड एसेट्स हैं पाकिस्तान के, मतलब जो मादनियात हैं, जो कीमती धातें हैं, कीमती पत्थर हैं, इस तरह के जो एसेट्स हैं उनको टोकनाइज किया जा सकता है बिटकॉइंस के जरिए। ये कॉन्सेप्ट जो है ये इनकी वजाहत उन्होंने नहीं की और जाहिर है कि उनके पास इतना टाइम भी नहीं था कि वो इस तफसील में जाते, लेकिन इससे सवाल बहुत उठते हैं जिस पे हम अभी बात करेंगे। फिर उन्होंने ये कहा कि इससे हम जो है पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है उसको डिजिटाइज करने की तरफ जाएंगे और उससे हुकूमत की परफॉर्मेंस बेहतर होगी, जो कि मेरे ख्याल में ये बात सही है, क्योंकि इकोनॉमी को डिजिटाइज करने का मतलब ये है, आइडियली मतलब ये होना चाहिए कि फिर खुर्द का सिस्टम जो है वो खत्म हो जाएगा, करप्शन खत्म हो जाएगी, जो अंडर द टेबल डील्स होती हैं वो खत्म हो जाएंगी, टैक्स छूट जो लोग लेते हैं वो उनको नहीं मिलेगी, या इस तरह की जो मनी लॉन्ड्रिंग है उसका सिलसिला जो है वो शायद कुछ कम हो सकता है। जो लोग बाहर पैसे भेज देते हैं अपने ऑफशोर कंपनियों में, उसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो इसके बहुत से अच्छे नताइज हो सकते हैं अगर उसको इम्प्लीमेंट सही तरीके से किया जाए। तो जो सवाल हमने पूछने हैं वो ये हैं, और वो बहुत ही मेरा ख्याल है कि अहम है, कि हमें खुशी है कि अगर पाकिस्तान
ترقی کی دوڑ میں شامل ہو رہا ہے اور اس طرح کے نئے پروجیکٹس لے کے آ رہے ہیں، لیکن سوال تو بنتا ہے کہ جو یہ انہوں نے بات کی کہ 70% جو یوتھ ہے پاکستان کی، وہ اس میں جو لوگ ہیں ان میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو یہ مواقع مہیا ہوں گے، کتنے لوگ ہیں جو اس کا فائدہ اٹھا سکیں گے، ان لوگوں کو اس کے مین سٹریم دھارے میں لانے کا کیا طریقہ ہوگا، ان لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا، اور سب سے جو بڑا سوال ہے کیا اس پروجیکٹ سے پھر وہی ہوگا کہ دولت جو ہے وہ چند ہاتھوں میں جمع ہوتی جائے گی، مطلب یہ کہ نابرابری یا ان ایکوالٹی جو ہے وہ مزید زیادہ ہوگی، کچھ لوگوں کے پاس پیسہ زیادہ آتا جائے گا، یا کہ یہ اس سے ان ایکوالٹی جو ہے وہ کم ہوگی، لوگوں کو مواقع برابر کے ملیں گے، لوگوں کو یہ وسائل جو ہے وہاں تک پہنچ برابر کی ملے گی۔ تو یہ سوالات ہیں ہمارے پاس، کیونکہ جب ہم یوتھ کی بات کرتے ہیں تو یوتھ صرف وہ نہیں ہے جو کہ کالجوں سے نکلتے ہیں، جو کہ انہوں نے 50,000 IT گریجویٹس کا ذکر کیا، یوتھ وہ بھی ہے جو کہ گاؤں میں ہیں، دیہاتوں میں ہیں، وہ آپ کو شہروں میں نظر آتے ہیں، جو کہ دکانوں پہ کام کرتے ہیں، چائے خانوں میں کام کرتے ہیں، جو کہ کھیتوں میں کام کرتے ہیں، کھلیانوں میں کام کرتے ہیں، فیکٹریوں میں مزدور ہیں، کنسٹرکشن ورکرز ہیں، یہ سارے یوتھ کا حصہ ہیں۔ اس یوتھ کا کیا بنے گا؟ جس ملک میں 3 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے، اس یوتھ کا کیا بنے گا؟ جب ہم کوئی بھی پروجیکٹ کرتے ہیں تو ہمارا مقصد نہ صرف چند لوگوں کو آگے لے کے جانا ہوتا ہے، نہ صرف یہ کہ چند لوگوں کے لیے ترقی کے راستے کھولنے ہوتے ہیں، بلکہ ہمارا جو اصل میں مقصد ہونا چاہیے وہ یہ کہ اس ملک کے ہر فرد کو آگے بڑھنے کے مواقع کیسے مل سکتے ہیں، اس ملک میں ہر فرد کو ان اپرچونٹیز تک، ان ریسورسز تک ان کی پہنچ کیسے مل سکتی ہے جس کی مدد سے پھر وہ آگے بڑھیں، جس کی مدد سے وہ پاکستان کو ایک ترقی پسند، روشن خیال اور خوشحال ملک بنانے میں اپنا حصہ ڈال سکیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی کام اس ملک میں ہو، جو بھی معاشی سسٹم بنے، جو بھی معاشی پروجیکٹ ہو، جو بھی اکانومی کا جو بھی ہم اس میں تبدیلی لے کے آئیں، تو بلا تفریق اس سے کہ ہر بچہ، وہ چاہے کسی بھی مذہب سے ہو، کسی بھی صوبے سے ہو، کسی بھی قوم سے ہو، وہ چاہے کوئی بھی اس کا کلچر کوئی ہو، اس کی زبان کوئی ہو، اس طرح کے جو ڈفرینسز ہوتے ہیں لوگوں میں، اس سے بالا تر ہو کے اس کو قطع نظر اس کے کہ تمام بچے اس ملک کے وسائل اور مواقع میں کس طرح سے برابر کے حصے دار بن سکتے ہیں، برابر کے شریک بن سکتے ہیں، کیونکہ جب تک یہ نہیں ہوگا، جب تک ہم ایک بڑی تعداد کو پیچھے چھوڑیں گے اور چند لوگوں کو لے کے آگے بڑھیں گے تو پاکستان ترقی نہیں کر سکتا، پاکستان خوشحال نہیں ہو سکتا، پاکستان روشن خیال نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ہمارے سوالات ہیں جو کہ عام لوگوں کو بھی پوچھنے چاہیے، عام لوگوں کو جاننا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ اس پروجیکٹ میں آخر ان کا کیا فائدہ ہے یا ان کا کیا نقصان ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ اس وقت میڈیا کی ایک بہت اہم ذمہ داری ہے کہ اس پہ ایسے پروگرام کیے جائیں، ایکسپرٹس کو بلایا جائے جن سے یہ سوالات کیے جائیں اور عام لوگوں کو اس ڈسکشن میں شامل کیا جائے، عام لوگوں کو سوال کرنے کا موقع دیا جائے، عام فہم زبان میں لوگوں کو سمجھایا جائے کہ یہ کیا مطلب ہے، ٹوکنائزیشن کا کیا مطلب ہے، کیا ہم نے اپنے جو ہارڈ ایسٹس ہیں، جو ہم کہہ رہے ہیں قیمتی دھاتیں ہیں، پتھر ہیں، معدنیات ہیں، جو انڈر گراؤنڈ ہمارے وسائل ہیں، کیا ہم نے ان کو گروی رکھ دیا ہے اس کے بدلے میں، ان کا کیا ریلیشن شپ ہے آپس میں۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ہر کسی کے ذہن میں یہ سوال ہونے چاہیے اور ان کو اس کے جواب ملنے چاہیے۔ تو میں یہ آپ سے کہوں گی کہ آپ لوگ اس پہ سوچیں، سمجھیں اور مزید ریسرچ کریں تاکہ آپ بھی کچھ سمجھیں۔ بہت شکریہ۔